Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Good morning to all. JKPSC Mains 2026 aspirants. जी मैं सैयद मोहसिन सर, फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ मोहसिन सर आईएएस क्लासेस। मोहसिन सर आईएएस क्लासेस एक ऑनलाइन कोचिंग एंड मेंटरशिप प्लेटफॉर्म है जहां पर हम खास तौर पर उर्दू ऑप्शनल उर्दू ऑप्शनल के लिए कोचिंग प्रोग्राम, फुल लेंथ टेस्ट सीरीज एंड डेली आंसर राइटिंग कोर्सेज चलाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम मेंस 2026 के लिए जेकेपीएससी मेंस 2026 के लिए फुल लेंथ टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहे हैं 5 फरवरी से फुल लेंथ टेस्ट सीरीज, जहां पर आप 8 फुल लेंथ टेस्ट लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने टेस्ट मेंशन कर दिए हैं, आप यहाँ पर टेस्ट लिख सकते हैं इंशाल्लाह। ठीक है, और साथ में उर्दू ऑप्शनल एस्पिरेंट्स जेकेपीएससी मेंस, उनके लिए हमने इस वीडियो में तशरी पार्ट से रिलेटेड एक मॉडल तशरी आंसर भी बनाया है। ठीक है, तो मॉडल तशरी आंसर भी आपके सामने शेयर करेंगे हम। तो अगर से आपने हमारे बारे में पहली बार इंफॉर्मेशन ली है तो हमारे नंबर्स नोट कीजिए। मोहसिन सर आईएएस क्लासेस 9967775430 9515455571। ठीक है, हमारे नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। उर्दू ऑप्शनल यूपीएससी या फिर जेकेपीएससी के लिए आप हमारे पास एडमिशन ले सकते हैं। अभी तक कोचिंग प्रोग्राम में हमने 7 बैचेस कंप्लीट कर दिए, 7 बैचेस कवर हो चुके हैं पिछले 6 साल में अल्हम्दुलिल्लाह। और आप खुद देख सकते हैं, मैंने खुद 5 मेंस दिए यूपीएससी के, 5 मेंस यूपीएससी के, और इंटरव्यू दिया है मैंने 2020 में यूपीएससी इंटरव्यू। साथ में मैंने एमए उर्दू भी कर लिया है। तो आपको हमारे पास सिविल सर्विसेज के लिए जो डिमांड है कोचिंग की, आंसर राइटिंग की, टेस्ट सीरीज की, वो भी मिल जाएगी, और साथ में आपको एमए उर्दू से भी एक्सपर्टाइज फैकल्टी मिल जाएगी। ठीक है, तो आप हमारे पास उर्दू ऑप्शन की तैयारी कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम जेकेपीएससी का एक आंसर डिस्कस करने वाले हैं, तशरी वाला। तो आप लोग देख सकते हैं जेकेपीएससी मेंस 2025 में तशरी क्वेश्चन पूछा गया था 10 मार्क के लिए, और ये तशरी क्वेश्चंस कंपलसरी होते हैं, आपको अटेम्प्ट करना ही करना होता है। तो जेकेपीएससी में क्या करता है, क्वेश्चन नंबर 5 में ए बी सी डी ई 5 सवालात में एक एक अशार देता है, बस एक ही शेर देता है, और हमें तशरी करनी होती है इस दिए गए एक शेर की। माँ सियाखो सबाफ कैसे तशरी करनी होती है। ठीक है, तो बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होता है कि क्या सियाको सबाक लिखना है या कैसे तशरी करना है इस दिए गए एक शेर की, वो भी विद इन 100 वर्ड्स हमें तशरी करना होता है फॉर 10 मार्क। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जेकेपीएससी में ये सवाल पूछा गया था तशरी के लिए। इस दौर में जिंदगी बशर की बीमार की रात हो गई है। ठीक है, तो सियाक व सबाक में आपको पहले तो ये पता होना कि सियाक व सबाक में आपको पता होना कि ये दिया गया शेर किस शायर का है, पहचानना होगा आपको। और इस शायर के किस मजमूए कलाम से, हमें सिलेबस में जो मजमूए कलाम दिया गया है शायर का, किस मजमूए कलाम से लिया गया है, उस मजमूए कलाम की ये गजल का शेर है या फिर नज़म का शेर है, वो भी मालूम रहेगा तो सियाक व सबाक में आप मेंशन कर सकते हैं। जैसे ये मशहूर शेर है फिराक गोरखपुरी का,
ہمارے سلیبس میں شاعر ہے فراق گورکھپوری کا مشہور شعر ہے، اس دور میں زندگی بشر کی بیمار کی رات ہو گئی ہے۔ اور یہ گل نغمہ جو ان کا مجموعہ ہے، گل نغمہ کی غزل کا مشہور شعر ہے۔ اب بس یہ چیزیں استعمال کرتے ہیں ہم، سیاق و سباق لکھ دیں گے، پھر تشریح کریں گے کہ دیے گئے شعر میں شاعر اس دور کی انسانی زندگی کی جو بے چینی ہے اس کو استعارے کے طور پر بیان کر رہا ہے کہ بیمار کی رات کی طرح ہو گئی ہے، کہ ایک بیمار اپنی رات کس طریقے سے بے چینی سے گزارتا ہے، اسی طریقے سے آج کے دور کی زندگی گزر رہی ہے۔ تو شاعر یہاں پر فنی نقطہ نظر سے استعارے کا استعمال کر رہا ہے، سادہ استعارہ، سادہ زبان ہے یہاں پر، لیکن یہ جو تجربہ ہے شاعر، ذاتی تجربہ ہے شاعر کا، اس پر جو گزر رہی ہے وہ کہہ رہا ہے، لیکن یہ ذاتی تجربہ آگے جا کر آفاقی تجربہ ہو جا رہا ہے، اس مکمل دور کی یہاں پر زندگی کی جو بے چینی ہے وہ بیان ہو رہی ہے۔ تو اس طریقے سے تشریح کرنا ہے ہمیں وتھ ان 100 words for 10 marks، یہ ہمیں سیکھنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پر یہاں پر آپ کو ایک آنسر کرایا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں پریکٹس کے لیے۔ تو جے کے پی ایس سی 2025 میں پوچھا گیا سوال ہے، وتھ ان 100 words 10 مارکر کے لیے آپ کو تشریح کرنا ہے اس دیے گئے شعر کی۔ اس دور میں زندگی بشر کی بیمار کی رات ہو گئی ہے۔ تو سیاق و سباق آپ سب ہیڈنگ ڈال سکتے ہیں، اگر سے ایگزام میں ڈالنا ہے تو ڈالیے سب ہیڈنگ، اور وہاں پر ضرور مینشن کرنا ہے کہ یہ شاعر کون ہے اور اس کا مجموعہ کلام آپ کو بیان کرنا ہوگا اور اس کی شاعری کی اہم خصوصیات۔ تو سیاق و سباق میں آپ فراق گورکھپوری اردو کے ان شاعروں میں شامل ہیں جن کی شاعری میں انسانی جذبات، زندگی کی پیچیدگیاں اور عہد حاضر کا کرب نمایاں طور پر جھلکتا ہے۔ ایک چھوٹا سا پیراگراف ہے جس میں آپ فراق گورکھپوری کی شاعری کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ تو فراق کی شاعری میں انسانی جذبات، زندگی کی پیچیدگیاں اور عہد حاضر کے کرب کی نمایاں تصویریں ملتی ہیں، آپ نے مینشن کیا سیاق و سباق میں۔ پھر آگے گل نغمہ کا ذکر کر رہے جو ہمارے سلیبس کا مجموعہ ہے۔ گل نغمہ میں شامل اشعار اس دور کی سماجی، ذہنی اور تہذیبی بے چینی کو نہایت سادہ مگر گہرے انداز میں پیش کرتے ہیں۔ تو سادہ انداز میں لیکن مؤثر انداز میں یہ شاعر ہمیں اس کے جذبات پیش کر رہا ہے، یہ سیاق و سباق ہو گیا۔ دن تشریح، اس دیے گئے شعر کی آپ کو تشریح بھی کرنی ہوتی ہے، تو تشریح سب ہیڈنگ ڈالیے، تشریح آگے لکھتے ہیں آپ۔ فراق اس شعر میں، یعنی اس دیے گئے شعر میں، فراق اس شعر میں کہتے ہیں کہ موجودہ زمانے میں انسان کی زندگی بیمار شخص کی رات کے مانند ہو گئی ہے۔ تو موجودہ دور میں انسانی زندگی بیمار شخص کی رات کی مانند ہو گئی ہے، جس طرح بیمار کے لیے رات طویل، تکلیف دہ اور خوف سے بھری ہوتی ہے، تو بیمار کی رات طویل ہوتی ہے، تکلیف دہ ہوتی ہے اور خوف سے بھری ہوتی ہے، اسی طرح اس دور میں انسان کی زندگی بھی سکون، امید اور راحت سے خالی ہو چکی ہے۔ تشریح کر دیا۔ آگے کنکلوژن، فراق نے سادہ فراق نے سادہ زبان اور استعارہ جیسے بیمار کی رات کا استعمال کرتے ہوئے ایک ذاتی کیفیت کو اجتماعی تجربہ بنا دیا ہے، اور یہ احساس قاری کے دل میں اتر جاتا ہے۔ بس ہو گئی تشریح آپ کی۔ تو اس طریقے سے دیے گئے اشعار کی تشریح کرنا ہوتا ہے، ماں سیاق و سباق، پھر تشریح۔ تو اس طریقے سے اگر سے آپ تشریح کریں گے تو انشاءاللہ 10 میں سے آپ کو 6.5 یا پھر 7 مارکس آسانی سے مل جائیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، پریکٹس کرنی ہوگی اشعار کی، کمپلسری سیکشن ہے، تو آپ کوشش کیجئے کہ ہمارا کوچنگ پروگرام جوائن کریں انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو ونس اگین یہاں پر اسکرین پہ ہمارے
मोबाइल नंबर्स आपके सामने शेयर कर रहे हैं। मोहसिन सर आईएएस क्लासेस, ठीक है। उर्दू ऑप्शनल के लिए आप कांटेक्ट करें मोहसिन सर आईएएस क्लासेस, और ये हमारे मोबाइल नंबर। तो अगर से आप फ्रेशर हैं तो यहाँ पर कोचिंग प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, या आप आंसर राइटिंग करना चाह रहे हैं तो डेली आंसर राइटिंग कर सकते हैं, आप फुल लेंथ टेस्ट सीरीज कर सकते हैं, ठीक है। खुद मुझे यहाँ पर देखिए 5 मेंस लिखने का तजुर्बा है, यूपीएससी इंटरव्यू देने का तजुर्बा है, साथ में एमए उर्दू कर चुका हूँ। तो सारी सहूलतें आपके लिए अवेलेबल है। साथ में मैंने अभी तक 7 बैचेस कोचिंग भी ले चुका हूं मैं, यानी 7 बैचेस कंप्लीट भी कर चुका हूं। तो आप जरूर यहाँ पर ज्वाइन हो जाइए। और उर्दू ऑप्शनल बहुत ही प्यारा और स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है। स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आप आसानी से 280 प्लस स्कोर कर सकते हैं, 280 प्लस आसानी से। मैं खुद 2022 में हमने 5 स्टूडेंट हमारे पास से जेकेपीएससी में 320 प्लस स्कोर किए, 320 प्लस, ठीक है। तो आप तशरीह पार्ट प्रैक्टिस करना है आपको, दिए गए इस वीडियो की मदद से तशरीह पार्ट प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें इंशाल्लाह, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज।